लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से तहरीक इंसाफ के लिए एक ताज़ा हवा का झोंका आया है। आज लाहौर हाई कोर्ट ने पीटीआई अरकान के इस्तीफे मंजूर करने का नोटिफिकेशन कलअदम करार दे दिया है। अदालत ने अरकान को इस्तीफे वापस लेने के लिए कौमी असम्बली में स्पीकर के सामने दोबारा पेश होने की हिदायत जारी की है। तहरीक इंसाफ की क़यादत, जिनमें कुछ तो जेल में हैं, कुछ अपने मुस्तकबिल की फ़िक्र में हैं और पार्टी से ऐलान ला ताल्लुकी या तो कर चुके हैं या फिर करने जा रहे हैं, और कुछ ऐसे भी हैं जो कहीं छुपे बैठे हालात बेहतर होने के इंतज़ार में। आज फैसला आने के बाद इस केस पे तहरीक इंसाफ के वकील अली ज़फ़र ख़ासिब दिखाई दिए। उन्होंने क्या कहा, जरा उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। स्पीकर साहब के सामने हमारे MNAs हैं, वो पेश होके उन्होंने पहले से ही अपनी वापस ले ली थी रेजिग्नेशंस, लेकिन वो सामने पेश होके इंक्वायरी में वो रेजिग्नेशंस वापस लेंगे। वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के डी नोटिफिकेशन को ख़त्म करने के बाद नेशनल असम्बली को ज्वाइन कर सकें और अपना किरदार एज अपोजिशन नेशनल असम्बली में कौम की खातिर अदा कर सकें। स्पीकर साहब से मुझे उम्मीद है कि अदालत के हुक्म के मुताबिक इंक्वायरी कंक्लूड करेंगे अपनी। जल्द से जल्द जो MNAs हैं पार्लियामेंट का सेशन कॉल करके PTI के MNAs को खुशामदीद करेंगे। कौमी असम्बली को ठोकर मारकर आने वाली तहरीक इंसाफ आज इस फैसले पर खुश नजर आ रही है। तहरीक इंसाफ ने अदालत में जो पटिशन दी, उसके मुताबिक स्पीकर कौमी असम्बली ने इस्तीफा कानूनी तौर पर मंजूर नहीं किया, यानी इस्तीफे मंजूर करते वक्त उनके अरकान को नहीं सुना गया था। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि तहरीक इंसाफ ने मौजूदा स्पीकर राजा परवेज अशरफ को नहीं बल्कि कासिम सूरी को जमा कराए थे ये इस्तीफे। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ हमेशा यही रहा है कि हमने डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी को इस्तीफे जमा कराए और कानूनी तौर पर मंजूर कर लिए, इसलिए हम कौमी असम्बली का हिस्सा नहीं है। इस हवाले से वो क्या कहते रहे, राजा परवेज अशरफ वाज़ेह कर चुके हैं कि अगर लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आता है तो इसे तस्लीम किया जाएगा। इस हवाले से राजा परवेज अशरफ क्या कहते हैं, इस वक्त वकील तहरीक इंसाफ साबिक सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार शुएब शाहीन साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम शुएब शाहीन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो आज लाहौर हाई कोर्ट से एक अच्छी खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कि इस्तीफे मंजूर करने का जो स्पीकर का नोटिफिकेशन था वो कलअदम करार दिया गया है। तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली क्या होगी कि नेशनल असम्बली में वापस जाने के लिए तकौदा होगी? देखिए, नेशनल असम्बली में तो वो पहले भी आना चाह रहे थे कि जब ये स्पीकर साहब ने खुद कहा था कि ये जो है इस्तीफे ये हैंड रिटन नहीं है, आइन और क़ानून के मुताबिक नहीं है। जब तक हैंड रिटन इस्तीफे नहीं आएंगे और मेरे पास पर्सन टू पर्सन वेरिफिकेशन के लिए नहीं आएंगे, ये काबिल कबूल किसी सूरत है ही नहीं। तो जब इन्होंने एक एज ए पॉलिसी डिसीजन लिया PTI ने कि ठीक है जी हम वापस आ रहे हैं असम्बली में, जब वो वापस जाने लगे तो दरवाजे पे रोक लिया। पहले 35 फिर 35 फिर 35 वो इस्तीफे कबूल कर लिए गए। और फिर जब उन्होंने लिख के भी दिया कि हम आ रहे हैं, हमारे इस्तीफे कबूल ना किए जाएँ, फिर भी उन्होंने कबूल कर लिए। और मैं समझता हूँ कि आइन और क़ानून के मुताबिक हाई कोर्ट ने ठीक फैसला किया और इस वक्त उनको जाना चाहिए PTI को और कम से कम अपोजिशन लीडर अपना बनाना चाहिए, और जो नायब चेयरमैन की तैनाती गलत तरीके से हुई है उसको भी चैलेंज करना चाहिए। वो विद द कंसल्टेशन ऑफ द चीफ जो अपोजिशन लीडर और जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं यानी प्राइम मिनिस्टर, उनकी रजामंदी से होती है, वो होनी चाहिए। कल जो इंटरम सेटअप आना है उसके ऊपर भी उनकी कंसल्टेशन होनी चाहिए। उनको अपना पार्लियामान में अपना रोल अदा करना चाहिए, जो भी एक सिचुएशन है। शाहीन साहब, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात आप कर रहे हैं और मेरा ख्याल है इस बात का इदराक शायद तहरीक इंसाफ को उस वक्त नहीं था जिस वक्त मुज़ाकरात का वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दिया था, और मुज़ाकरात की जो डेडलाइन थी वो ख़त्म हो गई, यानी वो वक्त भी गवा दिया। लेकिन अब भी बहुत सारे हल्के जो सेन वॉइसेस हैं वो यही कह रही है कि मुज़ाकरात होने चाहिए। तो क्या अब ये रियलाइजेशन हो रही है कि भी अगर इंटरिम सेटअप आना है तो कंसल्टेशन हमारी शामिल नहीं होगी, और मौके पर जो इस वक्त राजा रियाज साहब अपोजिशन लीडर है वो वज़ीर आज़म के साथ कायदे ईवान के साथ मिलकर कर लेंगे, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हाथ मलती रहेगी? देखिए, उसके बावजूद भी अगर फ़र्ज़ करो इनके दरमियान मुआहदा ना हुआ किसी भी बात पे, यानी डिसीजन इकट्ठे जॉइंटली ना हुआ, तो जैसे पंजाब में हुआ है, तो वो जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसके पास चला जाएगा। और ECP तो इस वक्त की मौजूदा PTM की हुकूमत की एक सामने एक पार्टी बन के उनके साथ खड़ी हुई है PTI के ख़िलाफ़। इस वक्त तो उसका कुछ ज़्यादा फ़ायदा तो इनको नहीं होना, लेकिन बहरहाल कुछ ना कुछ तो फ़ायदा होगा कि जब आप पार्लियामान में बैठे होंगे, आपकी आवाज़ होगी, आपकी स्ट्रेंथ होगी, आपकी एक गुफ्तगू होगी और आपको वज़न दिया जाएगा। जहाँ तक आपने नेगोशिएशन की बात की है, ये नेगोशिएशन दोबारा होनी चाहिए। इमरान खान साहब ने आज भी कहा है, उससे पहले भी कहा है कि हम तो पिछले 11 महीने से कह रहे हैं नेगोशिएशंस करें, लेकिन किसी सब्सटेंशियल इशू पे आएँ। लेकिन मेरा ख्याल है कि PTM की जमातें भी ये टाइम बाई कर रही थी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था 4/4 को कि 14 मई को इलेक्शन कराएं, और वो इलेक्शन से भाग रहे थे। तो उन्होंने भी कहा कि बजाय इस बात के कि हम सुप्रीम कोर्ट को क्या जवाब दें और कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स ना शुरू हो जाए, तो उसका जवाब देने के लिए उन्होंने उसका तरीक़ाकार जो निकाला वो ये निकाला कि हम किसी तरीके से एक दफ़ा मुज़ाकरात के मसले पे हम इनको इंगेज कर लें और इन्वॉल्व कर लें, और उसके बाद देखी जाएगी
کم 14 کی تاریخ کو کیسے گزارتے ہیں. بحیرہ تو پھر جیسے آپ کہہ رہے ہیں انہوں نے تو اچیو کر لیا اس ٹائم بائنگ کے اندر، لیکن گوایا ہے اگر کسی نے تو وہ تحریک انصاف نے. نہیں، اس وقت تو آپ اگر سوچیں نا تو دونوں نے گنوایا ہے، سب نے گنوایا ہے، تمام سیاسی اور جمہوری طاقتوں نے گنوایا ہے. جب آپ آئین پہ عمل درآمد چھوڑ دیں گے، بنیادی انسانی حقوق کو پریکٹیکلی معطل کر دیں گے، سپریم کورٹ کو تضحیق کا نشانہ بنائیں گے. مجھے یہ بتائیں کہ کل اگر کنٹمپٹ پروسیڈنگ شروع ہوگی، جو کہ ابھی تک ججمنٹ وہ فیلڈ میں ہے، اور جس طرح کی گفتگو کی ہے پارلیمان میں اور پارلیمان سے باہر پی ٹی ایم کی جماعتوں نے، تو جس نے بات کی ہے وہ تو سارے جیل بھی جائیں گے اور نااہل بھی ہوں گے اور ان کے خلاف ایکشن بھی ہوگا. حکومت تو کہتی ہے وہ اس فیصلے کو مانیں گے نہیں، بلکہ ججز کے خلاف خود مس کنڈکٹ کی کارروائی انیشیٹ کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. توہین پارلیمان کا بل بھی منظور ہوگا. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اگر توہین عدالت کا سلسلہ شروع ہوگا تو کارروائی تو پھر ہوگی نا. توہین پارلیمان کا جب بل آئے گا اس کے بعد دیکھی جائے گی. وہ ججز کے اوپر اطلاق ہوتا ہے، وہ نہیں ہو سکتا ہے، اس لیے کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کا کانسیپٹ ہے وہ آئین میں تحفظ ہے، ان کے خلاف نہیں ہو سکتا. جہاں تک مس کنڈکٹ کی کارروائی ہے کہ آئین اور قانون کے مطابق اگر کسی نے فیصلہ دیا ہے کسی جج نے تو وہ مس کنڈکٹ کے زمرے میں آتا ہی نہیں. مس کنڈکٹ اور چیز ہے کہ جس نے کوئی مس یوز آف اتھارٹی کی ہے، کوئی رشوت لی ہے، کوئی پیسے کھائے ہیں یا کوئی ایسی چیز کی ہے. یہ سوائے بلیک میلنگ ٹیکٹکس ہیں، اس کے علاوہ پی ٹی ایم کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ سب سے بنیادی چیز ہے جمہوری اور سیاسی طاقتوں کو چاہیے وہ آپس میں بیٹھیں، مذاکرات کا حل نکالیں. اس ملک کے عوام کو اور غریب عوام کو جو اس وقت پس رہا ہے تو اس کو کچھ ریلیف دیں. وہ تبھی ممکن ہے کہ جب ان کے درمیان کوئی پولیٹیکل ڈائلاگ ہوگا، ٹمپریچر کم ہوگا، کچھ چیزوں کو آگے لے کے. اب بھی آپ کوئی پولیٹیکل ڈائلاگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا آپ کو لگتا ہے کہ واپسی کا سفر نہیں ہو سکتا؟ معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ آ گئے ہیں، کیونکہ تحریک انصاف کی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ جو ہے وہ بھی اس وقت گرفتار ہے، پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے، کارکنان بھی نہیں ہے. عمران خان کے گھر کے لیے جو سرچ وارنٹ ہے وہ لے کے حکومتی وفد زبان پارک میں پہنچا. تو آپ کو لگتا ہے کہ ایسے ماحول کے اندر کئی مذاکرات کی راستہ ہوگا؟ اب تو معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن پر نہیں ہے شعیب شاہین صاحب؟ دیکھیں، بظاہر تو ایسے ہی لگتا ہے لیکن کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ یہ لوگ سارے چلے گئے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ بالآخر حل کیا ہے؟ حل یہی ہے لڑائی جھگڑا کرتے رہیں، ملک کو تباہ و برباد کرتے رہیں. معاشی بریک ڈاؤن آپ کا ہو چکا ہے، ملک دیوالیہ پن کے قریب پہنچ چکا ہے، بے روزگاری انتہا کو ہے، اور جس طرح کے اسٹریٹ کرائم بڑھ رہا ہے، یہ لوگوں کی جو حالت ہے وہ سب آپ کے سامنے ہے. تو لیکن اس کا ایفیکٹ کیا آئے گا؟ اس کا ایفیکٹ تو ظاہر ہے جمہوری طاقتوں کو نقصان ہوگا نا، اور سب سے زیادہ جو اقتدار میں بیٹھے رہنے والے لوگ ہیں ان کو اس کا نقصان ہوتا ہے. کیا فرق پڑے گا؟ میں کہتا ہوں اکتوبر میں الیکشن ہو جائیں گے، میں کہتا ہوں نومبر میں الیکشن ہو جائیں گے. کیا عمران خان صاحب کو مائنس کر کے یہ الیکشن پی ٹی ایم کی جماعتیں جیت لیں گی؟ کیا عمران کو جیل ڈال کے یا مائنس کر کے یا ان کی سیکنڈ لیڈرشپ کو سائڈ لائن کر کے کیا پبلک ان کو ووٹ دے دے گی؟ مزید نفرتیں پیدا کر رہے ہیں. یہ عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں، بندے کو چھوڑتی ہیں. شیریں مزاری کا کیس دیکھ رہے ہیں، ملیکہ بخاری کا، عالیہ حمزہ کا. ادھر سے عدالت فیصلہ کرتی ہے، باہر نکلتے ہیں گرفتار ہو جاتے ہیں، جیل میں پہنچتے ہیں وہاں سے گرفتار ہو جاتے ہیں، کوئی اٹھا کے لے جاتے ہیں نامعلوم مقام پہ. یہ کوئی بنیادی انسانی حقوق تو آئین دیتا ہے نا. اگر آئین معطل نہیں ہوا، مارشل لا نہیں لگا ہوا، تو یہ طرز عمل تو آپ اگر یہ سمجھیں کہ ڈرانا اور دھمکانے سے مسائل حل ہو جائیں گے تو یہ تو نہیں حل ہو سکتے. کیا ڈرانے اور دھمکانے سے لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا ہو جائے گی؟ نہیں ہو سکتی.